पहले गए आसिफ अली जरदारी साहब मौलाना की रिहाइश गाह के ऊपर मिल के आए। खुद वजीर आजम साहब बकल्लम खुद गए हैं मौलाना साहब की रिहाइश गाह के ऊपर। आखिर मौलाना से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उनको 2 सेनेटर्स देने पे आमादगी का इजहार करेगी या नहीं करेगी। ये कैसी जेल है जिसमें देसी मुर्गी, ट्रेडमिल भी है, 90 मीटर लंबी बैरक भी है, इस्लामाबाद के खास होटल से नाश्ता जाता है। आपने कह दिया कि नशा फराहम करने के हवाले से उसके ताने बाने मिले थे, तो इस वक्त भी आपको नशा वहां पे मिल जाए। आप सब पर सलाम थी, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, हुकूमती ऐवानों में हलचल ये है कि किसी तरीके से मौलाना को मना ले। अब मौलाना को मनाने के पीछे की मंतिक क्या है, उस पर बात करूंगा, और दूसरा अफ्यून और कोकेन के जो तज़किरे चल रहे हैं उसके ऊपर बात की जाएगी, और इसके अलावा मौजूदा सियासी मंजरनामे पे बात करनी है। पहले गए आसिफ अली जरदारी साहब मौलाना की रिहाइश गाह के ऊपर मिल के आए, फिर इसहाक डार साहब, मोहसिन नकवी साहब, ये अता तारड़ साहब और ख़ुद वज़ीर आज़म साहब बकल्लम खुद गए हैं मौलाना साहब की रिहाइश गाह के ऊपर, जाके नई ख्वाहिशात का इजहार किया है, गुलदस्ता पेश किया है, मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर बातचीत की है, और कहा गया है कि जी हम इनका पता लेने आए थे। इतना अरसा तो पता लिया नहीं जब वो खिलाफ बोल रहे थे, जब सारा कुछ हो रहा था। अब एक तरफ वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी मिल ली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने भी उन्होंने सारी चीज़ें रख दी हैं कि देखें जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले तो ये बातें कर रहे हैं कि ये आपके साथ कर दिया जाएगा। फिर अभी गूमगू की कैफियत का शिकार थी ये सारी चीज़ कि आखिर मौलाना से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उनको 2 सेनेटर्स देने पे आमादगी का इजहार करेगी या नहीं करेगी, या फिर अपनी तहरीक खुद ही चलाएगी। अब इसी बीच में कि जब हुकूमत ने ये देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मौलाना की अभी दाल गलती हुई नहीं दिखाई दे रही, वो खुद पहुँचे खैरियत दरियाफ्त करने के नाम के ऊपर, और आज मौलाना से बैठ के बातचीत हुई और मौलाना को कहा गया कि मौलाना जी ठीक है, कुछ रंजिशें होती हैं, हमें पहले भी थीं, पहले भी हम इकट्ठे हो गए उन रंजिशों के बावजूद, हमें आज भी है, इसके बावजूद भी हम इकट्ठे हो सकते हैं। तो मौलाना ने कहा कि वक्त काफ़ी गुजर गया और इस वक्त गुजारी में आपने बाकायदा तौर पे हमें मिस करवाया। तो जिस पे कहा गया नहीं, ऐसी बात नहीं है, अगर छोड़ के गए आप तो वापस शामिल हो सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ की जहनीत क्या है, मानिए पीटीआई ने छोड़ के जाने वाले जो अपने लोग थे उनके बारे में भी एक वाज़ेह पॉलिसी जारी कर दी है, तो जो दूसरे लोग हैं जो अभी साथ नहीं मिले तो उनके साथ मिलने पे क्या बात करेंगे। उन्होंने कहा जी वाज़ेह कर दूं, जो लोग बुरे वक्त में पार्टी छोड़ के गए थे उनकी पार्टी में कोई जगह नहीं है, जिन लोगों पर फैमिली और बच्चों समेत तशद्दुद किया गया, घर तोड़े गए, ब्लैकमेल किया गया, उनकी तादाद कम है। उन्होंने कहा है कि नाम किसी का नहीं लूंगा, मुझे सब मालूम है बुरे वक्त में कौन कौन पार्टी छोड़कर गया, और अच्छे वक्तों में जो चार्लीस बने हुए थे बुरे वक्त में वो साथ छोड़ गए। उन्होंने कहा जी बुरे वक्त में छोड़ के जाने वालों की अब पार्टी के अंदर कोई जगह नहीं। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने यह भी कहा कि जिन्होंने बुरे वक्त में तशद्दुद बर्दाश्त किया लेकिन पार्टी नहीं छोड़ी, वो तसल्ली रखें। अब ये जो पैगाम अपने लोगों का है, यह अपने लोगों को दिया गया, ये इत्तेहादियों को भी दिया गया, ये साथ मिलने वालों को भी दिया गया कि अगर आपको ये लगता है कि अच्छे वक्त में साथी बन सकते हैं और बुरे वक्त में साथ छूट सकता है, तो फिर ऐसा नहीं होगा। तो पॉलिसी जो है वो एक होनी चाहिए, अच्छे वक्त में भी और बुरे वक्त में भी। अब इस सारे मामले के ऊपर जो उनकी तरफ से बातें हुई, आज की समाअत के अंदर उन्होंने बाकायदा तौर पे सुपरिटेंडेंट जेल को झाड़ पे लाई। उन्होंने कहा जी ओपन ट्रायल के अंदर तुम जो है वो रखना डालते हो, लेकिन उनकी इसी बात को और उसी तरह से तखातुब को लेके कौमी असम्बली में हनीफ अब्बासी साहब ने कहा कि पीटीआई के दोस्त आज जेल में सहूलियात की अदम दस्तयाबी का रोना रोते हैं। ये कैसी जेल है जिसमें देसी मुर्गी, ट्रेडमिल भी है, 90 मीटर लंबी बैरक भी है, इस्लामाबाद के खास होटल से नाश्ता जाता है। उन्होंने कहा कि ये जेल है, इसे मासी वेड़ा ना बनाए, हम में कोई लोहे का नहीं बना हुआ, हमने रोना नहीं रोया था, हमने मर्दाना वार जेल काटी है। और हनीफ अब्बासी साहब ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया है कि आज भी कोई तफ्तीशी जेल जाए तो बानिया पीटीआई के सेल से कोकेन और हेरोइन मिल जाएगी। अडियाला जेल की इंतजामिया को सप्लाई का इल्ज़ाम साबित होने पर तब्दील किया गया, यानी ये उनकी तरफ से इल्ज़ाम लगाया गया, जिसे बाद में स्पीकर कौमी, अब अगर इसमें सच्चाई होती तो इसे हज़फ ना करवाया जाता। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने इसे असम्बली कार्रवाई से हज़फ करवा दिया। उन्होंने कहा जी मैं एक्सपंज कर रहा हूँ आपकी इस लाइन को। अब आप ये देखिए कि जाके देखें, पहले भी तो सीसीटीवी फुटेजेस मौजूद थी, पहले भी तो सारा कुछ मौजूद था, पहले भी जिस दिन उसकी तस्वीर मंजर आम पे आनी थी बाकायदा तौर पे बैरक की सफाई करवाई गई, वहाँ पे नया रंग करवाया गया,
نیا رنگ کروانے کے بعد وہاں پہ ایئر کولر رکھا گیا، لیکن اسے اس جگہ پہ رکھا گیا جہاں پہ واش روم میں بیٹھے ہوئے ہوا آ سکتی ہے، لیٹے ہوئے ہوا تو بالکل نہیں آ سکتی۔ پھر اس کی سکرین ایسی لگائی گئی کہ واش روم میں بیٹھے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں، بیٹھے ہوئے تھے دیکھ نہیں سکتے۔ تو ایسی صورتحال کے اوپر اگر آپ اس طرح کی بیان بازی اب آپ کریں گے تو پھر آپ کو اپنی سیاست چمکانی ہے، جس طریقے سے مرضی چمکا لیں۔ لیکن آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل عبدالغفور انجم نے یہ کہا تھا کہ عمران خان کو جیل مینول کے مطابق تمام سہولیات دستیاب ہے۔ جیل میں ان کی سیکیورٹی اور صحت کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کو ایک انگریزی اخبار دیا جاتا ہے، ان کے پڑھنے کے لیے کتابیں بھی موجود ہیں، انہیں ورزش کے لیے مشین اور واک کے لیے جگہ بھی دستیاب ہے۔ انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کے لیے علیحدہ کچن ہے اور سیکیورٹی کے لیے عملہ ہر وقت موجود رہتا ہے، ان کو پڑھنے کے لیے کتابیں بھی دستیاب ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے جو سیل میں گٹر کھلا ہونے کی خبروں میں صداقت نہیں ہے اور بشرا بی بی کے سیل میں چوہوں کی موجودگی کی کوئی صداقت نہیں ہے۔ اب انہوں نے کہا جیل مینول کے مطابق ساری چیزیں دی جاتی ہیں۔ اب ایک حکومتی رکن وہ پارلیمان میں کھڑا ہو کر یہ بات کرے کہ کسی کو بھی بھجوا دیں، آپ کو کوکین وہاں سے مل جائے گی اور وہاں پہ یہ چیزیں مل جائیں گی، پھر وہ ماضی کی بات نہیں کرتے، وہ بات کرتے ہیں اب کی، کہ ابھی دیکھیے کہ ابھی ان کا ناشتہ جو ہے ایک بڑے ہوٹل سے جاتا ہے۔ تو مجھے یہ بتائیے کہ جیل مینول کے مطابق کیا کسی قیدی کو یہ سہولت میسر ہو سکتی ہے کہ اس کا کھانا جو ہے وہ کسی ہوٹل سے آئے، ناشتہ کسی ہوٹل سے آئے؟ انہوں نے کہا الگ باورچی خانہ انہیں فراہم کیا گیا۔ تو یہاں پہ جو الزامات آپ لگا رہے ہیں تو پھر اس طرح تو باتیں یہ بھی کی جاتی ہیں کہ انہیں جو پینے کے لیے پانی دیا جاتا ہے وہ تو صاف ہوتا ہے، لیکن نہانے کے لیے جو پانی ہوتا ہے وہ ریت ملا ہوتا ہے تاکہ ان کے جسم کے اوپر الرجی ہو جائے۔ پھر باتیں جو ہیں وہ گٹر کھلا ہونے کی بھی ہوتی ہیں، باتیں بشرا بی بی کے سیل میں چوہے ہونے کی بھی ہوتی ہیں، باتیں پھر جو ہے کھانے کے اندر ملاوٹ کی بھی ہوتی ہیں۔ پھر باتیں ہی اگر کرنی ہے، آپ ان کو جو تھا انڈورس نہیں کرتے تھے، آپ ان کے بارے میں کہتے تھے یہ پولیٹیکل نیریٹو گندے طریقے کا بناتے ہیں اور پھر اس کو بیچنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ انتشار پھیلاتے ہیں۔ تو کیا یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی پوری سیکیورٹی کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں، وہاں پہ جو انتظامات ہیں ان کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں، نشے کی باتیں بھی کر رہے ہیں کہ اس وقت کے اندر کوئی ایک آدھا شخص جو موجود نہیں رہا تھا۔ بات کی گئی روابط کے حوالے سے کہ روابط باہر ہوتے ہیں، آپ نے کہہ دیا کہ نشہ فراہم کرنے کے حوالے سے اس کے تانے بانے ملے تھے تو اس وقت بھی آپ کو نشہ وہاں پہ مل جائے گا۔ تو بھیجیں، وہ جس نے نشہ منگوانا تھا وہ سپریم کورٹ کو کہہ رہا تھا کہ آپ کسی کو بھیجیں، تو سپریم کورٹ انہیں کہہ رہی تھی کہ ہم کسی کو بھیجیں گے جو جا کے آپ کے بیرک کی صورتحال جانے گا۔ تو وہ جس نے اپنے بیرک کے اندر نشہ رکھا ہوا ہے وہ سپریم کورٹ کو کہہ رہا ہے کہ کس دن بھیجوائیں، میں ذرا جو پڑیاں ہیں وہ خود نکال کے انہیں دکھاؤں کہ یہ مجھے پڑیاں دے کے جاتی ہیں، لو سٹینڈرڈ ہے، میں استعمال نہیں کرتا۔ یہ پھر تو یہی ہوگا۔ یعنی یہ آپ کی اپروچ ہے، یہ آپ کی سوچ ہے کہ آپ اپنے مخالف کو دبانے کے لیے بھونڈے قسم کے الزامات بھی لگاتے ہیں، لیکن اس کی سچائی کو تو بھی ثابت کریں، سچائی کو ثابت کر لیں، آپ مانے جائیں گے۔ بصورت دیگر پرانے رفقا کو منانے کی جو آپ کو ابھی تگ و دو ہو رہی ہے، منانے کا آپشن آپ کے پاس کھلا ہے، منائیے۔ کس حد تک وہ رام ہوتے ہیں، کس حد تک وہ آپ کی طرف واپسی کے لیے راستہ جو ہے اپنا ہموار کر لیتے ہیں یا پھر خاموشی اختیار کر لیتے ہیں۔ اور اسی کے بیچ میں ابھی تک جو پاکستان تحریک انصاف یہ سوچ رہی ہے کہ مولانا کے ساتھ یہ ڈیل نہیں کرنی، وہ ڈیل کرنے کا سوچ لیں۔ پہلی بات تو یہ کہ مولانا کے ساتھ بات کر کے بھی 2/3 اکثریت آپ پوری نہیں کر سکتے، 2/3 اکثریت کے لیے پھر آپ کو جان مارنی ہے۔ لیکن اسی بیچ میں اگر کوئی ترب کا پتہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف مولانا کے لیے چل دیتی ہے تو پھر آپ کے پاس کیا جواز ہوگا؟ مہینہ آخری ہے، پھر اسی بات پہ ہوں کہ آخری مہینے میں زور پورا لگانا ہے۔ تو دیکھیے کہ زور کتنا اس وقت کس کے بازو میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔